बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल यूपीआई पेंशन न्यूज़ अपडेट। आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है यूपीआई पेंशनर्स मुतवज्जे हों। यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट। टॉपिक के जाने बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से आने वाली हर न्यूज़ अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं। सिंध हाई कोर्ट के बाद बलूचिस्तान हाई कोर्ट का भी यूपीआई कंट्रीब्यूशन के हक में फैसला। आजरान की कंट्रीब्यूशन अदा न करने की इस्तदा मुस्तरद। अदालत का आजरान को रवा कम अज़ कम उजरत के मुताबिक यूपीआई कंट्रीब्यूशन की अदायगी का हुक्म जारी। मुल्क में सरमायादारी निज़ाम और आजरान का तबका इस कदर ताकतवर और मुज़ोर हो चुका है कि बड़े बड़े आजरान की अक्सरियत मरवजा मजदूर कवानीन की खुलम खुला खिलाफ वर्जी कर रही है, लेकिन उन्हें नकेल डालने वाला कोई भी नहीं है। और इसी तरह कानून शिकन और मजदूर दुश्मन आजरान की एक बड़ी तादाद मुलाजमीन की पेंशन के वफाकी कानून यूपीआई एक्ट 1976 के मुताबिक रिटायरमेंट के बाद अपने मुलाजमीन के पेंशन के हक को भी किसी तौर तस्लीम करने को तैयार नहीं। यूपीआई के साबिक पीआरओ और डायरेक्टर सोशल सेफ्टी नेटवर्क पाकिस्तान इसरार अयूबी ने तफसीलात से आगाह करते हुए बताया कि इस वक्त चारों सूबों में कम अज़ कम उजरत 32,000 रुपये मुकर्रर की गई है और यूपीआई कानून के मुताबिक रवा कम अज़ कम उजरत के 6% के मसावी माहाना कंट्रीब्यूशन वसूल करता है और मौजूदा कम अज़ कम उजरत के मुताबिक 6% माहाना कंट्रीब्यूशन फ़ी मुलाजिम 1920 रुपये फ़ी मुलाजिम बनता है, जिसमें आजिर का हिस्सा 1600 रुपये और मुलाजिम का हिस्सा 1% यानी कि 320 रुपये है। लेकिन यूपीआई में रजिस्टर्ड आजरान की एक बड़ी तादाद 18वीं आईनी तरमीम और चंद कानूनी मोशकाफियों का सहारा लेते हुए मनमानी से माजी की कम अज़ कम उजरत के मुताबिक कंट्रीब्यूशन अदा करते हैं और ये माजी की कम अज़ कम उजरत 3,000 रुपये ता 13,000 रुपये के हिसाब से सिर्फ 170, 480 और 780 रुपये की कलील शरह से यूपीआई को माहाना कंट्रीब्यूशन अदा करी है, जिसके बायस यूपीआई के कंट्रीब्यूशन की वसूलियाँ और पेंशन की अदायगी में शदीद अदम तवाज़ुन पैदा हो गया है। लेकिन इस सूरत हाल के बावजूद यूपीआई रिटायर्ड मासूर मुलाजमीन बेवगान की मुश्किलात को मद्देनज़र रखते हुए कशादा दिली से बुजुर्ग पेंशनर्स को नए रेट से कम अज़ कम पेंशन 10,000 रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा फार्मूला पेंशन 22,000 रुपये तक अदा कर रहा है, जबकि इसके बरक्स मुल्क के सनती तिजारती कारोबारी और दीगर इदारों में ये रुझान गालिब आ चुका है कि आजरान की अक्सरियत की जानिब से मेहनत कशों की फलाह बहबूद के कवानीन पर अमल दरामद करने की बजाय सरमायादाराना निज़ाम और ज़ाती मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नामी गरामी वकला को भारी फीसों के इवज़ चंद कानूनी मोशकाफियों का सहारा लेते हुए यूपीआई के खिलाफ मुख्तलिफ अदालतों में वाजिब अलअदा कंट्रीब्यूशन की वसूलियों के खिलाफ मुकदमात पर मुकदमा दायर किए जा रहे हैं। लेकिन आज़ाद अदलिया ने हमेशा कानून शिकन और मजदूर दुश्मन आजरान की इस्तदा मुस्तरद की है और मुलाजमीन के मुफादात को मद्देनज़र रखते हुए उनके हक में अहम फैसले सादिर किए हैं। याद रहे कि गुज़श्ता बरस सिंध हाई कोर्ट ने भी मुल्की और कसीर अलकवी सतह पर कारोबार करने वाले 294 कानून शिकन और मजदूर दुश्मन बड़े बड़े आजरान और मारूफ सियासतदान और साबिक वज़ीर ख़जाना की मलकियत चॉकलेट तैयार करने वाली कंपनी प्राइवेट लिमिटेड कराची और दीगर की जानिब से यूपीआई के माहाना कंट्रीब्यूशन की अदायगी के खिलाफ दायर आईनी पिटीशन को यकसर मुस्तरद कर दिया।
عدالت عالیہ سندھ نے اپنے تفصیلی فیصلے میں پٹیشن دائر کرنے والے جملہ آجران کو ہدایات جاری کی تھی کہ وہ حسب دستور پرانے طریقہ کار کے مطابق UBI کے پاس اپنے ملازمین کا ماہانہ کنٹریبیوشن جمع کراتے رہیں تاکہ 18ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں وفاق اور صوبوں کے درمیان UBI کی سپردگی کا مسئلہ حتمی طور پر حل نہ ہو جائے۔ عدالت عالیہ سندھ نے اپنے فیصلے میں قرار دیا تھا کہ اس معاملے میں ملازمین کے مفادات کو اولین ترجیح دینی چاہیے کیونکہ ضعیف العمر ملازمین فوائد قانون 1976 ایک فائدہ مند قانون ہے، لہٰذا ملازمین کی پنشن فوائد کے مقصد کے تحت اگر UBI کو مطلوبہ کنٹریبیوشن وصول نہ ہو تو اس کا سراسر خمیازہ ریٹائرڈ ملازمین کو پنشن سے محرومی کی صورت میں بھگتنا پڑے گا۔ لیکن سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے آجران کے خلاف اس فیصلے کے بعد کچھ آجران نے تو سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا، جہاں پر یہ کیس تاحال زیر سماعت ہے۔ اور اس صورتحال کا ادراک ہوتے ہی UBI کی چیئرپرسن محترمہ ناہید شاہ درانی نے ڈائریکٹر لا ہیڈ آفس کراچی عبدالاحد مہمن کو فوری طور پر بلوچستان ہائی کورٹ سے رجوع کرنے اور UBI کا موقف پیش کرنے کی ہدایات کی، جس پر عبدالاحد مہمن نے معزز بلوچستان ہائی کورٹ کے روبرو ادارے کی جانب سے کمنٹس داخل کیے اور سماعت کے موقع پر UBI کنٹریبیوشن کے قانون اور رواں کم از کم اجرت کے مطابق کنٹریبیوشن کی وصولیاں اور اس ضمن میں سندھ ہائی کورٹ کے گزشتہ برس کے فیصلے کے حوالے سے عدالت کے سامنے تقریباً 1 گھنٹے تک تفصیلی دلائل دیتے ہوئے بتایا کہ ان آجران نے بدنیتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے معزز عدالت کو گمراہ کیا اور حقائق کو پوشیدہ رکھتے ہوئے حکم امتناعی حاصل کرایا تھا اور ان آجران پر اپنے ملازمین اور ان کی وفات کی صورت میں ان کے پس ماندگان کے لیے مستقبل میں تاحیات پنشن کا حقدار بنانے کے لیے ضعیف العمر ملازمین فوائد قانون مرجعیہ 1976 کے تحت واجب الادا ماہانہ کنٹریبیوشن کی ادائیگی لازم اور مظلوم ہے۔ لہٰذا معزز عدالت عالیہ سے استدعا ہے کہ UBI کنٹریبیوشن کی وصولیوں کے خلاف اس حکم امتناعی کو ختم کیا جائے اور انہوں نے کیس کی سماعت کے دوران معزز عدالت عالیہ کے تمام سوالات کا تسلی بخش جواب بھی دیا۔ چنانچہ UBI کے ڈائریکٹر لا عبدالاحد مہمن کے دلائل سننے کے بعد بلوچستان ہائی کورٹ کے جج جسٹس گل حسین ترین نے 6 نومبر 2023 کو UBI کے خلاف آئینی پٹیشن دائر کرنے والے جملہ آجران کے حق میں دیے گئے حکم امتناعی کو ختم کر دیا اور ان کی رواں کم از کم اجرت کے مطابق UBI کو اپنے ملازمین کی مد میں ماہانہ کنٹریبیوشن ادا نہ کرنے کی استدعا کو یکسر مسترد کرتے ہوئے UBI کے موقف کو جائز تسلیم کیا اور پٹیشن دائر کرنے والے جملہ آجران HTG، میسرز TCS اور ہیلکس فارماسیوٹیکل انڈسٹریز سمیت دیگر آجران کو حکم دیا کہ وہ فوری طور پر UBI کو رواں کم از کم اجرت 25,000 روپے، نئی شرح 32,000 روپے کے مطابق کنٹریبیوشن کی ادائیگی کریں گے۔ اور اس موقع پر ریجنل ہیڈ UBI کوئٹہ شہزاد احمد بھی عدالت میں موجود تھے۔ سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد اب بلوچستان ہائی کورٹ نے بھی رواں کم از کم اجرت کے مطابق UBI کو ماہانہ کنٹریبیوشن کی ادائیگی کے مسئلے پر اپنی مہر ثبت کر دی۔ امید کی جاتی ہے کہ بلوچستان ہائی کورٹ کی جانب سے UBI کے حق میں کیے جانے والے اس اہم فیصلے کے نتیجے میں نہ صرف UBI کے رواں مالی سال کے کنٹریبیوشن کے 55 ارب روپے کے مقررہ سالانہ ہدف کو کامیابی سے مکمل کرنے میں مدد ملے گی، بلکہ UBI پینشن فنڈ بھی مزید مستحکم ہو سکے گا، جس کے نتیجے میں لاکھوں ریٹائرڈ معذور ملازمین اور متوفی ملازمین کی بیوقان تاحیات پینشن سے مستفید ہو سکیں گی۔ تو یہ تھی UBI کے حوالے سے بریکنگ نیوز اپڈیٹ جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔